नाज़रीन, आइए एक बार फिर से आपको फौजी सरबराह जनरल बिक्रम सिंह की प्रेस कॉन्फ्रेंस में लिए चलते हैं। ऑलरेडी इस पर क्या कहेंगे, सारी घटनाओं को लेकर क्या कहेंगे सर? देखिए, जहां तक सवाल है ये सीज फायर वॉल्यूशंस का, ये चलती आई हैं, लेकिन जब से नवंबर 2003 से सीज फायर जब एग्रीमेंट आया था, एक अंडरस्टैंडिंग दोनों कंट्रीज के बीच में, तो ये काफी कम हो गई थी। उसके बाद में ये इन्फिल्ट्रेशन के तहत की गई हैं, ताकि इन्फिल्ट्रेशन को बढ़ावा देने के लिए, उसे सपोर्ट करने के लिए ये सीज फायर वॉल्यूशन चलती रही हैं। जहां तक सवाल है जो मैंने बोला था पिछले साल, मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि जब आप अटैक का वर्ड इस्तेमाल करते हैं तो अटैक का मतलब हमला नहीं कि आप पूरी सेना को लेकर चढ़ जाएं। अटैक एक ऑफेंसिव कार्रवाई, जो कि मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि लोअर लेवल के ऊपर ड्यूल, एंगेजमेंट, बैटल, कैंपेन और वॉर, ये एक जो फोर्स जब अप्लाई करते हैं तो एक एस्केलेटरी लैडर, एक एस्केलेटरी मॉडल है जिसके तहत फोर्स को अप्लाई किया जाता है। तो लोअर लेवल के ऊपर जो हमारे जो यूनिट्स हैं, जो फॉर्मेशंस हैं, उन्होंने कार्रवाई की है, उन्होंने अपनी कार्रवाई की है। मैं आपको ये बताना चाहता हूं, सिर्फ इतनी बात है कि देखिए, हमारी जो सेना है ये जिनीवा कन्वेंशन की इज्जत करती है, जो इंटरनेशनल लॉज हैं वॉर फाइटिंग के, उनकी इज्जत करती है। हम जो ह्यूमन राइट्स हैं, जो ह्यूमन डिसेंसी है, जो ह्यूमन डिग्निटी है, उसकी हम इज्जत करते हैं। तो उसके तहत जो हमारे रूल्स ऑफ एंगेजमेंट हैं, ये एक सिविलाइज्ड एक सोसाइटी जो है उसके तहत है, और ये नहीं कि हम कार्रवाई नहीं करते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं, हमारी सेना एक प्रोफेशनल तौर के ऊपर कार्रवाई करती है और रिटेलिएट करती है और मुंह तोड़ जवाब देती है। यह होता रहा है। जहां तक सवाल है ये आज का जो सीज फायर वॉल्यूशन हुआ है, इसे आप देखिए, एक जो सीज फायर चल रहा था 27 अक्टूबर के बाद, जबकि दोनों डीजीएमओ के बीच में जब बात हुई है, उसके बाद में, और जब डीजीएमओ मिले हैं दोनों दिसंबर के अंदर वाघा बॉर्डर के ऊपर, आपने देखा उसके बाद में ये पहली सीज फायर वॉल्यूशन है। और ये क्यों हुई? ये इस करके हुई, और इसको मैंने ऑलरेडी डीजीएमओ साहब को बता दिया है कि ये बात करेंगे डीजीएमओ जो हैं, जो पाकिस्तान के उनके साथ में, और क्लैरिफाई करेंगे ये क्यों हुआ। लेकिन जहां तक सवाल है आज के फायर का, उसमें हमारे जवानों ने बताया है कि तकरीबन 3 टेररिस्ट की हरकत दिखाई दी, और जब हरकत दिखाई देगी टेररिस्ट की हमारी सीमा में आने के लिए, तो हम मुंह तोड़ जवाब देंगे, हम फायर करेंगे। तो ये फायर एक कंट्रोल फायर था उनके ऊपर, और जिसने ऑफ कोर्स फायर को इनवाइट किया दूसरी तरफ से भी, और फायर असॉल्ट हुआ है। ये स्मॉल आर्म्स के दारोमदार में था, लेकिन ये एक एक्टिविटी है जिसकी हम इसके बाद में थोड़ा और जांच करेंगे, और दोनों डीजीएमओ आपस में बात करके इसको रिजॉल्व करेंगे। सर, दूसरा सवाल ये था कि कश्मीर को लेकर अभी 2 बयान आए हैं। एक बयान आया है प्रशांत भूषण का, आम आदमी पार्टी के लीडर का, कि कश्मीर से सेना हटाने को लेकर एक जनमत संग्रह कराया जाना चाहिए, लोगों की बात रखी जानी चाहिए। दूसरा आज ही बयान आया हाफिज सईद का कि जिस तरह से अफगानिस्तान से अमेरिकन को बाहर किया गया है, कश्मीर से सेना को उसी तरह बाहर किया। दोनों जो रिएक्शन, उस पर क्या कहना चाहेंगे सर? देखिए, मैं एज अ मैटर ऑफ प्रिंसिपल, मैं कभी भी जो हमारे पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनकी जो स्टेटमेंट्स हैं उनके ऊपर कभी टिप्पणी नहीं करता हूं, और ना मैं कभी करूंगा। मैं रहता हूं मिलिट्री दारोमदार के अंदर, मिलिट्री कमांडर हूं, मिलिट्री लीडर हूं। मिलिट्री के नजरिए से जो हालात इस वक्त वादी में हैं, मैं समझता हूं कि हमें थोड़ा देर और इंतजार करना चाहिए, देखने के लिए कि हालात ठीक होते हैं या इसी प्रकार से रहते हैं या बिगड़ जाते हैं, और उसी के तहत हमें आगे कार्रवाई करनी चाहिए। जहां तक सवाल है वहां पे किस प्रकार से हमारी नेशनल स्ट्रैटेजी जो है, वो आप उसके जो उसके फेसेट्स हैं, उसके अंग हैं, आप जानते हैं। जो नेशनल हमारा नजरिया है इसके ऊपर, वो हमारा मुल्क है, ये हमारी रियासत है, हमारी स्टेट है जम्मू एंड कश्मीर, इसमें किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए। तो उसके तहत ये जो नजरिया है देश का, इसके तहत जो हमारी स्ट्रैटेजी है, वो नेशनल स्ट्रैटेजी, उसको हम इंप्लीमेंट कर रहे हैं। उसके अंदर जो फौज है अपना काम, अपना टास्क अदा कर रही है। राहुल, हिंदुस्तान टाइम्स। Yes. Happy New Year, Rahul, to you. Yes, please. Take the mic, Rahul, behind you. So a few weeks back, you took some action against soldiers who were involved in the Machil case, sir. In the Machil case, sir. Yeah. So if you could just give us a lowdown on what's happening on the Pathribal case, sir. On the Pathribal case. Right. Look, ladies and gentlemen, as far as the Machil case is concerned, the legal procedure that was followed has
brought out degree of involvement of some of the officers. We have 2 officers and 4 other ranks who are being tried by a summary general court-martial. And this is a decision taken because, as I said earlier, there is zero tolerance to human rights violations. I would like to underscore that we uphold the human rights, we uphold the law of the land, we respect it, and these are my directions to all ranks to ensure we uphold and we strengthen the law of the land, the rule of law, the state authority. This is something which is very precious to us. And these are important ingredients as far as any democracy is concerned. We ensure this. And in light of this, with the principle of zero tolerance, this action has been initiated. The other case with regard to Patri Bal, at the moment the case is sub judice, if you ask me frankly. I would not like to comment on it. Let the Army Command and Northern Command get back to me on this. The process is still on. It is the moment the inquiry is completed, he shares with me, I will share it with the media as well. Because let me tell you, तो दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान फौजी सरबराह जनरल बिक्रम सिंह मीडिया नुमाइंदों के सवालों के जवाब दे रहे थे। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि हालिया सीज फायर के खिलाफ वर्जी दरअंदाजों को बढ़ावा देने के लिए की गई है। उन्होंने कहा कि किसी भी तरह की दरअंदाजी का मुंहतोड़ जवाब देने के लिए उनकी फौज हमावक्त तैयार रहती है। आगे बढ़ेंगे। अरब ममालिक के बाद अब थाईलैंड में भी हुकूमत मुखालिफ एहतिजाजी मुजाहरों का आगाज हो गया है। थाईलैंड में आज अवाम ने हुकूमत के खिलाफ एहतिजाजी रैली निकाली। हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी करते हुए एहतिजाजी सड़कों पर निकल आए। एहतिजाजियों की मांग है कि मुल्क के वजीर आजम यंगलक को बेदखल करते हुए अवामी काउंसिल को हुकूमत सौंपी जाए ताकि थाईलैंड से करप्शन का खात्मा हो सके। इकहत्तरवें गोल्डन ग्लोब अवार्ड में अमेरिकन हसल की धूम रही। डायरेक्टर डेविड ओरसल की फिल्म ने हैट्रिक बनाई। एमी एडम्स को बेहतरीन अदाकारा, जेनिफर लॉरेंस को बेहतरीन मुआविन अदाकार और बेहतरीन म्यूजिक स्कोर का अवार्ड फिल्म अमेरिकन हसल की झोली में गए, जबकि स्टीव मैकक्वीन की फिल्म 12 Years a Slave को बेहतरीन ड्रामाई फिल्म का अवार्ड मिला। बात करेंगे ऑस्ट्रेलियन ओपन के, जहां लीना केर्बर और फेरर ऑस्ट्रेलियन ओपन के दूसरे दौर में पहुंच गए हैं। फेरर ने गोंजलेज को सीधे सेटों में 6-3, 6-4 और 6-4 से हराया, जबकि खवातीन के जुमरे में केर्बर ने जर्मिला को 6-3, 0-6 और 6-2 से और लीना ने अपनी हरीफ एना को सीधे सेटों में 6-2 और 6-0 से शिकस्त दी। तो खबरनामे में फिलहाल इतना ही। आदाब। जिंदगी के इस सफर में सच्चाई हमारी हमसफर हो। हम दिखाते हैं वही खबर जो समाज के लिए हो आईना। गैर जानिबदारी हमारा शिवा। खबर वही जिस पर हो आपको एतबार। देखिए खबरनामा इन औकात पर। आदाब, आप देख रहे हैं टीवी का खास प्रोग्राम जश्न मिलादुन नबी। नाज़रीन, आज फिर एक खास एपिसोड को लेकर हम आपके बीच हाजिर हुए हैं। आज की भोपाल स्टूडियो में जो हमारा मौजू है वो मौजू ये है इस्लाम का पैगाम अमन और माशरे की इस्लाह, सीरत तैयबा की रोशनी। नाज़रीन, आइए हम अपना प्रोग्राम शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाते हैं। हमारे दाहिनी तरफ मुमताज आलिम दीन मौलाना डॉक्टर सैयद शराफत अली नदवी साहब मौजूद हैं। शराफत साहब आपका इस्तकबाल, आपका खैर मकदम करते हैं। दोस्तों, हमारे दूसरे साथी
मुमताज नाथवां मौलाना वलीउल्लाह कुशीनगरी साहब मौजूद हैं। वलीउल्लाह साहब आपका इस्तकबाल, आप आखिर मकदम करते हैं। तो आइए दोस्तों, हम अपना प्रोग्राम शुरू करते हैं। जिस तरह से मौलाना शराफत साहब, आज का हमारा मौजूद है इस्लाम का पैगाम अमन और माशरे की इस्लाह सीरत तैयबा की रोशनी में। इस्लाम का पैगाम अमन क्या है? इस्लाम की सबसे पहली चीज जो हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विरासत में मिली है वो ईमान है जी। और ये ईमान दो चीजों से निकला है, एक अमन व अमान और एक अमानतदारी दयानतदारी। अमन व अमान उसी सूरत में पैदा हो सकता है जब आदमी के अंदर ये ईमान हो कि मेरा खुदा मुझे देख रहा है, बेशक मैं अल्लाह के मसले में भी किसी पे कोई बदअकीदगी का शिकार ना हूं और अल्लाह के बंदों पे भी जुल्म ज्यादती ना करूं। जब आदमी को यह एहसास हो जाए कि मेरा खुदा मुझे देख रहा है तो वो छोटे गुनाह की भी नहीं सोचेगा, बड़े गुनाह की। जी। अमन व अमान की शुरुआत जो होती है घर से होती है जी। और जब आदमी अपने घर के अंदर अमन व सलामती की फिजा बनाता है या बनाना चाहता है तो उसको फिर अपने महल्ले की, अपने शहर की, अपने देश की भी सोचती है। जी। लेकिन इस चीज को सबसे ज्यादा जो चीज मुतासिर करती है वो नफसानियत, जी, नफ्स परस्ती, यानी मेरा भला, मेरे घर का भला, दूसरे पे कुछ भी गुजर जाए। तो अमन व अमान इस्लाम की पहली रूह है और उसका पहला सबक है। जी। देखिए यही वजह थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब मक्के वालों ने दावत इस्लामी के जवाब में सताया, परेशान किया, आप पे जुल्म ज्यादती की, मुकाबला किया, तरह तरह से आपको अजियतें दी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत जबरदस्त ताकतवर थे। अल्लाह के बाद सब ताकत आपके पास, बेशक पहाड़ों के फरिश्ते, हवाओं के फरिश्ते, जैसे भी आप चाहते जी उनका इस्तेमाल कर लेते। अल्लाह ने इस कायनात की तख्लीकी आपके सत्य तुफिल में की है, तो फिल्म में की, लेकिन आपको अमन व अमान बरकरार रखना था। यहाँ तक हमें ये देखते हैं कि मौलाना साहब जब ताइफ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबलीग के लिए गए जी, और वहां पर जब आप पर जुल्म हुआ उस वक्त भी फरिश्ता आता है, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल उस वक्त भी यही रहता है कि नहीं ये नादान है। एक तरफ ये अखलाक आलिया की मिसाल है बेशक। और अखलाक हसना, अखलाक आलिया से ही अमन व अमान पैदा होता है। देखिए इबादत करना आसान है जी, अगर इंसान तय कर ले, अल्लाह की इबादत करना आसान है जी, और दुनिया के और मज़ाहिब में भी देखते हैं, सब लोग अपने अपने तौर से इबादत करते हैं, मुसलमान भी इबादत करते हैं, लेकिन उस इबादत के असरात, जी, उसके नताइज में अल्लाह के बंदों से भी हुस्न सलूक करना ये मुश्किल है। जी। इसलिए हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद को अलग अलग रखा गया है। बिल्कुल, लेकिन दोनों की रूह इस्लाम और ईमानी है। जी, जी हाँ, और इसी वजह से इस चीज को बतलाया गया। हदीस में आता है ला ईमान लिमन ला अमानत लह वला दीन लिमन ला अहद लह, कि कोई ईमान मकबूल नहीं है जी, अगर आपके अंदर अमानतदारी ना हो। अमानतदारी है कि आपके ऊपर जो हक हैं, जी, आपके घर वालों के, पड़ोसियों के, देशवासियों के, जी, अगर आप हक अदा नहीं कर रहे हैं तो ये अमानत में खयानत है जी, और ये ईमान के खिलाफ है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल से ये चीज साबित होती है कि आप हिजरत करते वक्त मक्के की तरफ जी, रुख करके फरमा रहे थे कि ए मक्का, आए मेरे वतन में तुझसे मोहब्बत करता हूँ, मुझे छोड़कर नहीं जाता, लेकिन मैं क्या करूँ, तेरे रहने वाले मुझे मजबूर कर रहे हैं। यानी आपने वहां से हिजरत करना पसंद किया, लेकिन वतन की बददुआ देना पसंद नहीं किया, जी, कोई ग्रुप बनाकर उनको खत्म करना पसंद नहीं किया। यहाँ तक कि फतेह मक्का में भी हम देखते हैं कि वो लोग जो आपकी जान के दुश्मन थे उनसे भी आपने जो है हुस्न सलूक का रवैया इख्तियार किया जो है। आपने बहुत बेहतरीन बात फरमाई कि इस्लाम के ये दोनों पहलू हैं कि मक्के की इब्तिदाई जिंदगी में भी आप अमन व अमान के पेकर और अलंबरदार पैगम्बर बने रहे, और जब आप बाइख्तियार हो गए, एक सल्तनत आपके इख्तियार में आ गई, सब कुछ कर सकते थे, कम से कम गिरफ्तार करके जेल में डाल सकते थे, उनको सजा दी जा सकती थी, लेकिन आपने माफ कर दिया। इज़हबू अंतुम मुत्तलक़, ये अमन व अमान कायम करने का एक अमली तरीका था। ये इस्लाम का अपना मैनिफेस्टो है कि आपने खुद फरमाया कि मुझे
یہ بات عطا کی گئی ہے کہ عافو من ظلمنی، جو مجھ پہ ظلم کرے مجھے اسے معاف کر دو. جی اگر اس نے مجھ پہ ظلم کیا اور میں نے بھی اس پہ ظلم کر دیا تو برابر ہے. جی کاش کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات عام ہو جائیں اور ہمارے گھروں میں پیدا ہو جائیں تو ہم کم سے کم اپنے دیش کا 15% جو ہے خلفشار بدامنی دور کر سکتے ہیں، مسلمان اگر بتاتے خود طے کریں. جی بالکل. جس طرح سے آپ نے کہا کہ مسلمان اگر بتاتے خود طے کر لیں، یہاں پر ایک چیز بہت اہم ہے کہ جب ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو جو دیکھتے ہیں یا پڑھتے ہیں تو خطبہ حجت الوداع کا ذکر آتا ہے. اس کے حوالے سے ہمارے پاس جو ہے فہیم صاحب علی گڑھ سے اور سرور صاحب جونپور سے، احسان آدمی صاحب نے میمونات بھنجن سے سوال کیا ہے کہ خطبہ حجت الوداع میں جو چارٹر ایک پیش کیا گیا ہے انسانی حقوق کا وہ کیا ہے اور موجودہ وقت میں اس کی معنویت کیا ہے؟ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس آخری حج میں جی پوری انسانیت کے لیے امن و امان کا ہی ایک پروگرام پیش کیا ہے. جی آپ نے ایک ایماندار جی اور اسلام پر عمل کرنے والے کی عزت و آبرو، اس کا خون یعنی اس کی جان اس طرح قابل احترام قرار دی جیسا کہ یہ حج کا مہینہ، جیسا کہ مکے جیسا مقدس شہر، جیسا کہ کعبۃ اللہ کی عظمت، اس طرح ہر ایماندار آدمی کا اپنا مقام ہے. اور اس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ اپنے پیغام سے، اللہ کی دعوت سے اتنے مطمئن ہو گئے تھے جی کہ اس حج کے موقع پر لاکھوں کی تعداد میں 1 لاکھ سے متجاوز لوگ تھے، ان کو آپ نے گواہ بنایا. جی اور نے ان سے پوچھا کہ دیکھو میں نے جو کام اللہ نے سپرد کیا تھا وہ تم تک پہنچا دیا؟ ان کا ہاں بلا شبہ. آپ نے اللہ کو گواہ بنایا. جی اللہ آپ گواہ رہیے، آپ گواہ رہیے. تو وہ ساری چیزیں اس موقع پر بیان کی گئی جو انسانیت کے احترام کی تھیں، انسان کے احترام کی تھیں. اس میں مظلومین کی فریاد رسی تھی، اس میں جو حقوق سے محروم کیے جاتے تھے ان کی حقوق کی بازیافت تھی. اس میں یہ بھی بتایا گیا تھا کہ کس طرح چھوٹا بڑے کا ادب و احترام کرے اور کس طرح بڑا چھوٹے پہ شفقت اور محبت کرے، جو معاشرے کا ایک اہم ترین اصول ہے اور ہونا چاہیے. جی جی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حجت الوداع پہ جو خطبہ آپ نے دیا اس کی تفصیل تو بڑی لمبی ہے، لیکن مین بات انسانی احترام کا قیام یہ، اور کہیں انسانی رشتوں کا تقدس جو ہے اس کو وہ جی. یہاں پہ ایک سوال، جس طرح سے آپ نے انسانی رشتوں کے تقدس کی بات کی اور جب ہم خطبہ حجت الوداع کی بات کرتے ہیں تو ایک اہم سوال یہاں پر یہ آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خطبے میں انسانی رشتوں کی حرمت کو برقرار رکھنے کی بات کی اور اس کی نسلوں کے امتیاز جو تھے اس کو ختم کرنے کا بھی ذکر کیا ہے. اسی سے متعلق ہمارے پاس سوال جو ہے کیرل سے اندلی صاحب کا اور تمل ناڈو سے سہیب صاحب کا آیا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام امتیاز کو ختم کرنے کی بات کی تو مسلمانوں کے بیچ یہ ذات پات کہاں سے آ گئے؟ یہ اصل میں کیا ہے کہ دیکھیے جب آپ کے ایمان میں جی یا اسلام کی تعلیمات قبول کرنے میں جی جہاں کہیں بھی آپ نے خود غرضی کو اور نفس کو داخل کر دیا تو پھر یہ دوسری روایات اور ترجیحات داخل ہو جاتی پانے لگتی ہیں اور ان کی اہمیت بڑھ جاتی ہے اسلام کی بنیادی تعلیمات کے مقابلے میں. آپ جو بات کر رہے ہیں بالکل اسلام میں کوئی ذات برادری نہیں، اور یہ شروع سے ہی یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک زمانے سے نہیں. جب یہ کہا جاتا ہے کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز، تو پھر جب وہ تمام لوگ جو کلمہ طیبہ کے ماننے والے ہیں، کلمہ طیبہ کو پڑھنے والے ہیں، جب یہ اس میں داخل ہو گئے پھر ہمارے بیچ میں کہاں سے آ گیا کہ یہ شیخ ہے، پٹھان ہے، فلاں ہے، دمکا ہے، دنیا بھر کی جو باتیں ہم امتیازات کی آ جاتی ہیں وہ کہاں سے آ گئی اور اس سے اسلام کی روح کو نقصان کتنا پہنچ رہا ہے؟ بہت نقصان پہنچ رہا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک زمانے میں ذات برادری کا کوئی امتیاز نہیں تھا. آپ نے فرمایا تھا لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمی علی عربی الا بالتقوی. کسی عرب کے رہنے والے کو عرب دیش کے علاوہ دوسرے دیشوں میں جو لوگ رہتے ہیں ان پر کوئی فضیلت نہیں ہے، کوئی امتیاز نہیں ہے کہ کوئی عرب معزز سے غیر عرب کا. اسی طرح غیر عرب میں جو رہتا ہے اس کو کوئی
عزت زیادہ نہیں ہوگی عربوں کے مقابلے میں. اگر عزت اور امتیاز ہے تو وہ تقویٰ کی بنیاد ہے. خدا کو آپ کتنا حاضر ناظر سمجھتے ہیں؟ خدا کا ڈر کتنا ہے؟ جی آپ حقوق اللہ اور حقوق العباد کو ادا کرنے والے کتنے ہیں؟ جی اچھا یہی چیز دیکھیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان اور آپ کا قبیلہ جی پورے عرب میں جی معزز سمجھا جاتا تھا. بنو ہاشم جی وہ بڑا احترام تھا. وہ کعبے کے متولی تھے, کعبے کے دربان تھے. لیکن جب اسلامی تعلیمات پیش کی گئی تو آپ نے صاف صاف ایک ایک رشتے کو بیان کر کے, اے میرے چچا, اے میری بیٹی فاطمہ, اے میری حضرت صفیہ کے بارے میری بہن, ایک ایک کے بارے میں کہ اے میری پھوپھی. دیکھو ہر ایک کو اللہ کے خوف اور اللہ کے تقوی کی بنیاد پر ہی نجات پانا ہے. میں تمہیں کہیں کچھ نہ خبر میں بچا سکتا ہوں نہ آخرت میں کہیں بچا سکتا ہوں. تو یہ اس چیز کا اعلان تھا کہ ذات برادری کی بنیاد پر دنیا میں بھی کوئی نجات اور کامیابی نہیں ہے اور اللہ کیا بھی نہیں. جی ہاں. اور اسی وجہ سے بعض انبیاء کی مبارک زندگی میں یہ بات ملتی ہے کہ جن کے صاحبزادے غیر عقیدے کے تھے, حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے والد, اور بھی قریبی اعزاء بعض انبیاء کے, لیکن برادری کا کوئی دخل نہیں تھا. اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو غلام شمار کیے جاتے تھے, لیکن اسلام نے جو اعزاز بخشا کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے لوگ ان کو سیدنا کہتے ہیں. یہ ایک مثال ہے, یہ تو ہم نے بنا لی ہے. اقبال نے صحیح کہا ہے کہ وہی والا قصہ کہ یوں تو سید بھی ہو, مرزا بھی ہو, افغان بھی ہو, تم سبھی کچھ ہو, بتاؤ کہ مسلمان بھی ہو. فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں جاتے ہیں, کیا زمانے میں پنپنے کی یہی بات ہے. بہت یہ صرف اہل اسلام ہی کے لیے نہیں ہے, تمام لوگوں کے لیے. اسی لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات تو سب کی ہیں. جی بے شک. لیکن یہ ہے کہ جن لوگوں کو امام بننا چاہیے تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے افراد کو آگے بڑھ کر عملی نمونہ پیش کرنا چاہیے تھا, وہ پیچھے رہ گئے. بھوپال کے ہی ایک شاعر نے بڑی اچھی بات کہی ہے کہ ہم ہی نے کر دیا اعلان گمراہی, ورنہ ہمارے پیچھے بہت لوگ آنے والے. جو امام تھے وہ مقتدی ہی نہیں بلکہ وہ پچھڑ گئے بہت, وہ وضو ہی کرتے رہ گئے اور نماز ہو چکی. نہیں, اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہے اس سے ہم نے انحراف کیا کہیں نہ کہیں. اس کی دوری کی وجہ سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مسلمان جو ہے, جب ہم دنیا کی بات کرتے ہیں اور آخرت کی بات کرتے ہیں, جب تک اللہ اور رسول سے مسلمانوں نے رشتہ لیا تو ہمیں دیکھتے ہیں کہ مسلمان دنیا میں ہی نہیں ہر جگہ پہ سرخرو ہوتے رہے اور دنیا ان کی جو ہے نمائندگی کو فالو کرتی رہی. لیکن جب مسلمانوں نے اس سے رشتے کو تھوڑا دوری اختیار کی تو ہمیں دیکھ رہے دنیا میں ہر جگہ پر ذلیل و خوار ہو رہے ہیں. ناظرین, ہمارا یہ پروگرام جاری رہے گا. ہمارے پاس بہت سارے سوالات ملک اور بین الملک سے آ رہے ہیں اور ہماری کوشش ہے کہ ہم تمام سوالات کو جو ہے اپنے بیچ میں شامل کریں اور آپ کو ان کا تسلی بخش جواب دیا جا سکے. لیکن اس سے پہلے ناظرین ہم لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک. جائے نہیں ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. भाग दौड़ भरी जिंदगी, स्ट्रेस, जंक फूड, पॉल्यूशन, नतीजा हर वक्त थकान, कमजोरी और अपनों से बढ़ती दूरी. खोया हुआ जोश और ताकत वापस पाएं हमदर्द हमदोजीन से. शिलाजीत, केसर, अंबर, अश्वगंधा और मूसली जैसी 22 मुफीद जड़ी बूटियों से बना फार्मूला बनाए आपको अंदर से मजबूत. तो हमदोजीन के साथ रहें हमेशा तैयार एक बेहतर जिंदगी के लिए रोजाना. हमदर्द हमदोजीन, हर्बल रिवाइटलाइजर मर्दों के लिए. देखिए ETV उर्दू सभी DTH प्लेटफॉर्म पर. डिश टीवी पर चैनल नंबर 787, एयरटेल पर चैनल नंबर 610, टाटा स्काई पर चैनल नंबर 176, बिग टीवी पर चैनल नंबर 972, वीडियोकॉन पर चैनल नंबर 750. देखिए आपका अपना चैनल और भी बेहतर क्वालिटी में. सरकार ने
گیا تھا حشر کے دن میرے خالی ہاتھ میں. پھر حشر کی گرمی سے ڈرنے کی ضرورت کیا، روزے پہ انہیں تو نے جب نعت سنا لی ہے. کا جینا تو بے کسی ہے، یہاں کا مرنا بھی بے بسی ہے. بلا لو روزے پہ اب تو آقا، یہ زندگی کوئی زندگی ہے. میلاد النبی کے موقع پر دارالسلام حیدرآباد سے کل ہند مشاعرے کا راست ٹیلی کاسٹ 14 جنوری روز منگل رات 9:30 بجے صرف ETV اردو پر. مومنوں خوشیاں مناؤ، آج ہے روز خوشی. سبحان اللہ. خوشی ہے آمد آمد کی مسلسل یا رسول اللہ. درودوں کا چلن ہے آج پل پل یا رسول اللہ. ہر سانس میری وقف درود و سلام ہے، دنیا و آخرت کی سبھی مشکلوں کا حل آقا کی صرف ایک توجہ کا نام. سبحان اللہ سبحان اللہ. کتنے خوش بخت ہیں سرکار کو پانے والے، روزے پاک کو آنکھوں میں بسانے والے. مغفرت کا راستہ راہ نجات، مغفرت کا راستہ راہ نجات، راہ نجات اور بخششوں کی رہ گزر نعت. میلاد النبی کے موقع پر دیکھیے خصوصی پروگرام نعتیہ مشاعرہ بروز منگل دوپہر 3:30 بجے صرف ETV اردو پر. ناظرین، بریک کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا خیر مقدم اور آپ دیکھ رہے ہیں ETV کا خاص پروگرام جشن میلاد النبی. ناظرین، ہمارے پاس اس پروگرام کو لے کر بہت سارے سوالات آ رہے ہیں اور ہماری کوشش ہے کہ ان تمام سوالات کو ہم شامل کریں اور آپ کو ان تمام سوالوں کا تسلی بخش جواب بھی مل سکے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس بہت سارے لوگوں کی فرمائش بھی ہو رہی ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ نعت پاک کا خوبصورت نذرانہ پیش کریں. تو ہم اپنے نعت خواں مولانا ولی اللہ کشی نگری صاحب سے اس شعر کے ساتھ نعت پاک کی گزارش کریں گے. مہتاب حیدر صفی پوری کا شعر مجھے یاد آ رہا ہے کہ زباں پر کلمہ تعظیم لکھ دے، لبوں پر کوثر و تسنیم لکھ دے، میری آنکھوں میں ہے طیبہ کا منظر، جبی پر کوئی حرف میم لکھ دے. محترم مولانا ولی اللہ کشی نگری صاحب، آپ سے گزارش ہے کہ نعت پاک کا خوبصورت نذرانہ پیش کریں. نعت شریف سماعت فرمائیں. عشاق نبی میں اے لوگو جب نام ہمارا آئے گا. سبحان اللہ. عشاق نبی میں جب لوگو، عشاق نبی میں اے لوگو جب نام ہمارا آئے گا، جب نام ہمارا آئے گا، کھل جائے گا چہرہ روز جزا، جب ہم کو پکارا جائے گا. سبحان اللہ. بہت خوب. سبحان اللہ. سبحان اللہ. کھل جائے گا چہرہ روز جزا، جب ہم کو پکارا جائے گا. محشر میں عجب ہلچل ہوگی، بہت خوب. بولے گا ہر ایک نفسی نفسی، بولے گا ہر ایک نفسی نفسی، ایسے میں وہاں شافع بن کر محبوب ہمارا